क्वेश्चन आप अगर क्वेश्चन आंसर के लिए आप हमें जनाब स्पीकर देखें, आप जनाब स्पीकर तशरीफ रखें असगर खान, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर एक मुख्तसर आप कर दें, उसके बाद फिर सर। जनाब स्पीकर शुक्रिया आपका। मुझे मालूम नहीं कि हमारे पॉइंट ऑफ ऑर्डर से कबल ही ये हाउस चलता ही बिल्कुल इसी तरीके से है, और जितने रूल्स ऑफ प्रोसीजर के कवायद ज़वाबित के जितने हम पैरोकार हैं, पाबंदी कर रहे हैं, कोई भी नहीं कर रहा। बल्कि न सिर्फ कवायद ज़वाबित बल्कि आइन हमारे सामने रोज़ाना पड़ी होती है कि जब आप आइन और कवायद ज़वाबित से हटकर जब आप फैसले करते हैं तो उसको रोकना हमारा काम है। जनाब स्पीकर, इस वक्त आप जिस कुर्सी पर तशरीफ फरमा है, 8 अप्रैल 2019 को आपकी कुर्सी से आपके फैसले के मुताबिक असम्बली ने एक तफसीली खत भेजा। ये मैं होना तो ये चाहिए था कि स्पीकर के ऑफिस से आपको ये बताया जाता कि स्पीकर ने एक रूलिंग दी है, और ये रूलिंग स्टार्ट कब हुई है जनाबे वाला? ये रूलिंग स्टार्ट हुई थी 28 मार्च को। 28 मार्च को स्पीकर ने यहाँ पर एक रूलिंग दी जिसमें ये पूछा गया ACS डेवलपमेंट से, जो हमारे एडिशनल चीफ सेक्रेटरी हैं डेवलपमेंट के, कि आप बताएं कि बलूचिस्तान में पब्लिक सेक्टर जो हमारा ये डेवलपमेंट प्लान है PSDP 2018 और 19, इसमें किन किन मदाद में आपने कितना पैसा खर्च किया है, किन अजला में दिया है, ऑन गोइंग में है, न्यू स्कीम्स हैं या आपके पुराने स्कीम्स हैं। ये तफसील आपने मांगा था जनाब वाला। आपकी कुर्सी पर मौजूद उस वक्त हमारे स्पीकर साहब मीर कुद्दूस बिजंजो साहब ने, इसका मतलब ये है कि जिस कुर्सी पे आप तशरीफ फरमाएं, इस कुर्सी ने ये रूलिंग दी थी। जो कवायद और ज़वाबित का रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स है हमारे प्रोविंशियल असम्बली का, उसका आप पढ़ भी सकते हैं, आर्टिकल 201C है। सना बलोच साहब, ये सवाल कंप्लीट करके फिर आप इस बात पर आ जाए। देखें आपका इस्तेकाक मजरू हुआ है, मेरा नहीं हुआ है। मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं आपकी कुर्सी का। फिर इसके बाद जनाबे वाला 2 अप्रैल के इजलास में दोबारा यहां पर तमाम अराकीन असम्बली ने, जब वहां पर रिपोर्ट नहीं आई, 2 सफ़े का एक रिपोर्ट ACS डेवलपमेंट ने यहां पर भेजा कि जनाबे वाला ये बलोचिस्तान की PSDP की तफसील है। इतने बड़े PSDP की तफसील सिर्फ उन्होंने 2 सफ़ात में भेजी, जिस पे इस हाउस में बहुत एहतजाज हुआ। हमारे एहतजाज का मकसद अपने किसी दोस्त की खुदा न खास्ता दिल आज़ारी नहीं, किसी की तजलील नहीं। हम ये समझ रहे हैं कि बलूचिस्तान में सब कुछ सही नहीं हो रहा, इसलिए हम बार बार इन चीज़ों की निशानदेही करवा रही हैं। 2 अप्रैल को उस असम्बली में फिर हमारी निशानदेही हुई कि जी जनाब वाला फिर तफसीलन जो है ये तमाम जो है पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्लान से मुतल्लिक तफसीलात, ऑथराइजेशन, एलोकेशन और इसके बाद एक्सपेंडिचर, वो सारा डिटेल पेश किया जाए। फिर भी जनाबे वाला नहीं हुआ, तो उन्होंने ACS डेवलपमेंट को अपने ऑफिस में बुलाया स्पीकर साहब ने। वहां उसके बाद 8 अप्रैल 2019 को एक मरासला जारी हुआ। वो मरासला मेरे साथ यहां पे है, उसकी तफसीलात, ये आपका मरासला आपके ऑफिस से गया है PAE प्रोविंशियल असेंबली ई लेजिस्लेशन से, 61 नंबर है, रोल जो है 2019, 8 अप्रैल 2019 को ये आपके ऑफिस से गया है। और इसमें क्या कहा गया है? इसमें यही कहा गया है, द प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट प्रोवाइडेड रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन विच वॉज प्लेस्ड बिफोर द प्रोविंशियल असेंबली in a sitting held on 20th March 2019. However, the honorable members, सबके बारे में है, however, the honorable members showed their deep concern regarding non-provision of detailed information of PSDP 2018-19 on each and every scheme on 2nd April 2019. They requested the honorable speaker for provision of detailed information from P&D department. On the keen desires of the honorable members, the honorable speaker called the ACS development in his office and asked for provision of requisite information. Thereafter, the honorable speaker has revised as earlier ruling partially. तो उसके बाद स्पीकर साहब ने जो रूलिंग दी थी उसको दोबारा दोहराया, और उसके बाद ये 8 अप्रैल को आपके दफ्तर से खत गया। आप मुझे बताएं, 8 अप्रैल को आपके दफ्तर से खत गया। आज हमारे टेबल के सामने सबसे पहले वो तफसील होनी चाहिए थी कि बलूचिस्तान में अगस्त में ये हुकूमत आई, आज हम दाखिल हो रहे हैं 25 अप्रैल 2019, 11वां महीने में दाखिल हो रहे हैं। 10वां महीना खत्म हो रहा है, 11वें महीने में दाखिल हो रहे हैं। 11 महीनों में बलूचिस्तान की 1 करोड़ 20 लाख आबादी की जिंदगी, तामीर, तरक्की, खुशहाली, तालीम, रोजगार के हवाले से हुकूमत ने किन किन अजला में कितना पैसा डेवलपमेंट की मद में खर्च किया, ऑन गोइंग में
اور نیو اسکیمز میں یہ جناب والا ٹوٹل PSDP 88 ارب. نہیں سر ایسا نہیں ہوتا. نہیں سر مجھے کنکلوڈ کرنے دیں. دیکھیں میں آپ کی کرسی کی سینکٹیٹی, آپ کی کرسی کا احترام نہیں تو ہماری کرسی کا کیا احترام ہوگا؟ ہم ممبران ہیں, آپ اسپیکر ہیں, کسٹوڈین ہیں اس ہاؤس کے. یہ بلوچستان کا سب سے آگسٹ پریسٹیجیس ہاؤس ہے. بلوچستان کی ساری تعمیر تقدیر کے فیصلے یہیں پہ ہوتے ہیں. آپ کی حیثیت ایک جج کی ہے, آپ کی حیثیت اس ہاؤس کے سربراہ کی ہے. جب آپ کے بات کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے جناب والا ہماری بات کی کیا حیثیت ہوگی؟ لہذا میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جناب والا نمبر 1 یہ رول ہیں. ہم آخر 2-3 اسمبلیوں میں رہے ہیں. میں اسی آپ اس کے توسط سے مولانا امیر زمان صاحب بیٹھے ہیں, ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. اسمبلی میں آج تشریف فرما ہیں. سابقہ اس وقت ہمارے MNA ہیں, سابقہ جو ہیں خود PND کے منسٹر رہ چکے ہیں. جناب والا دیکھیں یہ ایک طریقہ کار ہے. جب آپ کوئی چیز, میں نظر نہیں آیا روف مینگل صاحب کو, اور جتنے روف مینگل صاحب بھی تشریف فرمائے, ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. جناب اسپیکر صاحب میں صرف آپ سے اتنی گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر ایک بہت بڑی بریچ ہوئی ہے. آپ کے استحقاق کو اور آپ کی کرسی کے استحقاق کو مجروح کیا گیا ہے. نمبر 1 یہ آج اس ٹیبل پہ موجود ہونا چاہیے تھا, اور یہ کاروائی شروع ہی یہیں سے ہوتی. سوال اور جواب روٹین کے معاملات ہیں, توجہ دلاؤ روٹین کے معاملات ہیں. بلوچستان میں بڑھتی ہوئی بدامنی اب روٹین کا معاملہ ہے. جب حکمرانی خراب ہوگی 1000 گنجی نہیں ہزاروں ہزار گنجیوں میں خون بہے گا, اور اس کا آپ نے ثبوت دیکھ لیا ہے. کمزور حکمرانی, آئین اور قاعدے اور قوانین سے ہٹنے والی حکمرانی کے بعد جناب والا ان معاشروں میں بھوک پیاس اور خون کا راج ہوتا ہے. یہ اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ شروع سے ترتیب پہ جائیں تو چیزیں بلوچستان میں اس نیچ تک نہیں پہنچتی. تو جناب اسپیکر, جناب ظہور صاحب تو سر میں جناب اسپیکر آپ اس پہ دوبارہ رولنگ دیں. جن لوگوں نے آپ کا استحقاق اور اس کرسی کا استحقاق مجروح کیا ہے آپ اس پہ کیا ایکشن لیں گے, اور یہ ہمیں کب تک یہ تفصیلات, ادروائز ہمارے پاس تفصیلات ہیں, ہم تو یہ تفصیلات بھی لائیں گے کہ جو یہ دعوے کر رہے ہیں کہ جی بلوچستان میں 77 ارب یا 80 ارب کا بجٹ تھا, 10 ارب فوراً ہمارے اس کے ہیں پروجیکٹس کے ہیں. 77 ارب کے پروجیکٹس میں سے جناب والا 33 ارب روپے, یعنی انہوں نے اس موجودہ حکومت نے 70 ارب روپے کے پروجیکٹ کے جو ہیں پاؤں کاٹ دیے, ہاتھ کاٹ دیے, سر کاٹ دیا, سینہ کاٹ دیا, اس کو 33 ارب روپے پہ لے آئے. آج تک صرف 28 ارب روپے جناب والا خرچ ہوئے ہیں. 28 ارب روپے میں سے صرف 6 ارب روپے کے قریب وہ نئی اسکیمات پہ خرچ ہوئے ہیں, باقی انہوں نے آن گوئنگ میں دی ہیں. آن گوئنگ میں میرے پاس تفصیلات ہیں. معزز اراکین بیٹھے ہیں, میرے دوست ہیں, بھائی یہ اپنے ضلع کی تفصیل آ کے مجھ سے لے لیں. آپ کے ضلع میں بھی 2% سے زیادہ آن گوئنگ میں نہیں گیا ہے. میں آپ کو پوری تفصیل بتاؤں گا کہ ایک سسٹمیٹک طریقے سے بلوچستان میں ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے. اپوزیشن کے حلقوں کو نہ صحیح, حکومتی حلقے بھی محروم ہیں. میرے پاس ساری تفصیل ہے. سنابولو صاحب آپ میں رولنگ دیتا ہوں. جناب اسپیکر آپ ایک حدیث بن جائے یہاں پہ, آپ تشریف رکھیں. جناب اسپیکر آپ کی اپنی رولنگ پہ آپ کی کیا رائے فرماتے ہیں؟ شکریہ. ہماری جو پریولیجز کی کمیٹی ہے اس میں موو کر دیں اس کو. 27 تک اگر نہیں آئے مکمل تفصیلی رپورٹ پھر کر دیں گے, کوئی وہ نہیں. سر 27 کو دیکھیں ہفتے کا دن ہے, اکثر ممبران یہاں موجود نہیں ہوں گے. آپ اس کو بے شک ٹیوزڈے کو والی رولنگ ہو گئی ہے سنا, کیونکہ وہ سرکاری کاروائی کا دن